बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 7 अगस्त 2023 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हरमैन शरीफैन में मास्क पहनना इन्फेक्शन से बचाव है। इंतज़ामिया। हरमैन शरीफैन में जनरल सिक्योरिटी इदारे ने मस्जिद हरम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आने वाले ज़ायरीन के लिए मास्क पहनने की अहमियत को एक मरतबा फिर उजागर किया है। पब्लिक सिक्योरिटी ने ट्विटर के ज़रिए मज़ीद कहा कि मस्जिद हरम और मस्जिद नबी और उनके सहनों में मास्क पहनना आने वाले की हिफाजत करता है और दूसरों को भी बीमारियों के इन्फेक्शन से बचाता है। सोशल इंश्योरेंस कवानीन और ज़वाबत के ताबे और तामीराती और इमारत के शोबे में काम करने वाले मुलाजमीन की तादाद 2023 की पहली छमाही के अख्ताम तक तकरीबन 2.54 मिलियन तक पहुँच गई है। अल-इक़्तिसादिया के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनान जो सोशल इंश्योरेंस कवानीन के ताबे हैं, सबसे ज़्यादा जो है वो तकरीबन 85.5% हैं और उनकी तादाद जो है वो 2.17 मिलियन है। जहाँ तक इस शोबे में सऊदियों का ताल्लुक है तो वह 14.5% हैं, जिनमें तकरीबन 3,68,000 कारकुन हैं। सेक्टर में मर्द कारकुनों की तादाद 2.39 मिलियन तक पहुँच गई है, जबकि ख़वातीन कारकुनों की तादाद 154.2 मिलियन तक पहुँच गई है। इसमें ख़वातीन का तनासब सबसे ज़्यादा सऊदी ख़वातीन वर्कर्स का था। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद इस शोबे में सबसे ज़्यादा जो है वो 47.3% कारकुनों के साथ, जो कि 1.2 मिलियन बनते हैं, सरे फहरिस्त है। सऊदी इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने 2022 में 1,80,000 मुलाजमतें फ़राहम की। सऊदी अरब में रोज़गार के फ़राहम करने के सरकारी अदाद-ओ-शुमार से पता चलता है कि सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने 25 कंपनियां कायम करके 2022 में 1,80,000 जॉब्स फ़राहम की। अरब न्यूज़ के मुताबिक जारी होने वाले 2022 की सालाना रिपोर्ट में बताया गया कि सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के ज़ेर इंतज़ाम 2021 के रिकॉर्ड शुदा असासे 1.98 खरब से 12.8% बढ़कर 2022 में 2.23 खरब रियाल हो गए। PIF के गवर्नर यासर अल-नयान ने बताया कि 2022 में एक ऐसा साल था जब पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड के ज़रिए कायम की गई मजबूत मालियाती बुनियादों ने ठोस और तेज़ रफ्तार जो पेशरफ्त है उसको मुमकिन बनाया। घरेलू वर्कर की जो ट्रांसफ़र है, जो नकल कफ़ाला है, उसकी कीमत क्या है? सऊदी अरब में वज़ारत बराए इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की जो है उन्होंने कहा कि घरेलू जो लेबर है उसकी खिदमात की मुंतकिली जो कीमत है उसकी वजाहत की है। अल अखबारी चैनल से बात करते हुए अल राज़की ने कहा कि वज़ारत ने मसानद प्लेटफॉर्म के ज़रिए जो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, जिनमें हाउस ड्राइवर्स, खदामा वगैरह, उनकी जो नकल कफ़ाला है उसकी सर्विस के लिए 10,000 रियाल से शुरू होने वाला जो टैरिफ है वो मुकर्रर किया है। वज़ारत के तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि सादा और आसान इक़दामात के साथ एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म जो है वो मुहैया किया गया है, जिसके ज़रिए कॉन्ट्रैक्ट से ताल्लुक़ जो है कॉन्ट्रैक्ट रखने वाले जो घरेलू मुलाजमीन हैं उनकी सर्विस जो है मुसानद प्लेटफॉर्म के ज़रिए जो है वो ट्रांसफ़र की जा सकती हैं। फ़ाल्कन क्लब के तहत रियाद में बाज़ों की नीलामी। फ़ाल्कन क्लब ने रियाद में बाज़ों की नीलामी के लिए खसूसी अहतमाम किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक 21 दिन तक जारी रहने वाली नीलामी में 14 मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले ताजिर जो हैं और शायकीन शरीक हैं। इंतज़ामिया ने कहा कि बाज़ों की नीलामी सऊदी तहज़ीब और सकाफ़त को नुमायाँ करने का ज़रिया है। इंतज़ामिया ने कहा नीलामी में बेहतरीन नस्ल के बाज़ों को फ़रोख्त के लिए पेश किया जा रहा है। नीलामी के सिलसिले में बाज़ों का मुकाबला भी होगा, जबकि बाज़ों के मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ किस्म की मालूमात भी फ़राहम की जाएंगी। वाज़ेह रहे गुज़श्ता सालों में होने वाली नीलामी में 10 मिलियन रियाल से ज़्यादा का कारोबार हुआ। तबूक ट्रैफिक ने एक गाड़ी के ड्राइवर को गिरफ्तार किया, जिसने ड्राइविंग के दौरान स्टीयरिंग व्हील छोड़ दिया, अपनी और दूसरों की जान को खतरे में डाला। महकमा जो है ट्रैफिक डिपार्टमेंट तबूक ने एक गाड़ी के ड्राइवर को जो है पकड़ने में कामयाब हुआ, जो कि सीट पर जो है कायम न रहने में नाकामी और ड्राइविंग के दौरान स्टीयरिंग व्हील छोड़ रहा था, उसकी खिलाफ वर्जी का इर्तिकाब किया, जिससे उसकी ज़िंदगी और दूसरों की ज़िंदगी खतरे में पड़ी। सऊदी ट्रैफिक के मुताबिक उसका पीछा करके ट्रैफिक अथॉरिटी के हवाले उसको कर दिया गया। उसके खिलाफ कानून के मुताबिक जो सज़ाएँ हैं उसका इत्तला किया जाएगा। चीन के मार्केट रेगुलेटर के मुताबिक चाइनीज़ जर्मन सेक वॉक्सवैगन ने चीन में नुकाइस की मरम्मत के लिए 83,000 कारें वापस मंगवाना शुरू कर दी। अल जर्मन के मुताबिक वापसी का अमल जो है शुरू हुआ। इसमें 12 अक्टूबर 2020 से लेकर 17 मार्च 2022 के दरमियान तैयार होने वाली 57,659 पोलो प्लस यूनिट शामिल हैं। इसके अलावा 12 अक्टूबर 2020 से 25 के दरमियान तैयार की गई 25,838 जो टी क्रॉस कारें शामिल हैं। स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन फॉर मार्केट रेगुलेशन की वेबसाइट पर पोस्ट करदा एक बयान के मुताबिक
مطابق انہوں نے کہا فیول پمپ کے اندر ایندھن کے ذخائر جمع ہو سکتے ہیں جو کہ انجن میں خرابی کا باعث بن سکتے ہیں، اسی وجہ سے جو کاریں ہیں ان کو واپس منگوایا گیا ہے۔ سعودی عرب کی وزارت تجارت نے 51 جعلی ویب سائٹ کو بند کرنے کا اعلان کیا ہے جو کسٹمرز کے ساتھ رابطے کرنے کے لیے وزارت کی نقل کر رہی تھی۔ وزارت نے خلاف ورزی کرنے والی ویب سائٹ کو مسلسل بلاک کرنے کی تصدیق کی ہے۔ صارفین کے تحفظ اور ان کے حقوق کو سامنے رکھتے ہوئے تمام ایسی ویب سائٹ جو کہ وزارت کی نقل کر رہی تھی ان کو بلاک کیا جا رہا ہے۔ کچھ خواتین کے بینک اکاؤنٹس ہیک ہونے کے بعد الکرنی نے ایسے تکنیکی آلات کا مطالبہ کیا جو رقم چوری ہونے سے پہلے ہی خلاف ورزیوں کا پتہ لگائیں۔ سعودی عرب میں صحافی علی خضران الکرنی نے متعلقہ حکام سے ایسے جدید تکنیکی آلات تلاش کرنے کا مطالبہ کیا ہے جو بینک اکاؤنٹس میں ہیکرز اور چوروں کی دخل اندازی کا پتہ لگا سکیں۔ اس بات پر زور دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ایسے تکنیکی ماہرین موجود ہیں جو ایسے آلات بنا سکتے ہیں تاکہ جرائم اور ان کے پیچھے کار فرما لوگوں کا پتہ لگایا جا سکے، تاکہ چوری ہونے سے پہلے، غبن کی وارداتیں ہونے سے پہلے ہی اس کا پتہ لگایا جا سکے۔ اس سلسلے میں وزارت داخلہ کی کوششوں کو سراہتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ چند شہریوں کو ان کی رقم چوری ہونے والی تکالیف پر نظر بھی رکھی جاتی ہے۔ مہائل میونسپلٹی سرکلر بیڈ کو تیار کرنے کے لیے تجاوزات ہٹانے کا مہائل میونسپلٹی سرکلر بیڈ کو تیار کرنے کے لیے تجاوزات ہٹانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ مہائل میونسپلٹی کا ٹیکنیکل افیئر ڈپارٹمنٹ ان ریگولیشن لائنز پر کام کر رہا ہے اور ان تجاوزات کو ہٹانے کا کام کر رہا ہے جو سرکلر بیڈ کی ترقی سے متصادم ہیں۔ مہائل کے میئر سعید بن علی حفیظ نے سبق نیوز کو بتایا کہ میونسپلٹی تمام تجاوزات کو ہٹانے کے لیے اپنا کام جاری رکھے ہے بشمول تنظیم کے خطوط پر جو صوبے کے جو سرکلر بیلٹ ہیں اس کی ترقی سے متصادم ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ منصوبہ بندی اور جو بصری بگاڑ ہے اس کو دور کرتے ہوئے جو شہر کی صورتحال ہے اس کے منظرنامے کو بہتر بنایا جائے گا۔ جوازات میں جمع کرائے گئے معاملے کا سٹیٹس کیسے معلوم کریں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جو وزارت داخلہ کا زیریں ادارہ ہے، قوانین کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے، خروج ہوتا اور خروج نہائی کے اجراء کا ذمہ دار ہیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، جوازات میں جمع کرائے گئے معاملے کے سٹیٹس کے حوالے سے معلومات کا کوئی ڈیجیٹل ذریعہ ہے یا ڈائریکٹ آفس ہی جانا پڑتا ہے؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا ہے سعودی شہری اور یہاں رہنے والے غیر ملکیوں کی سہولت کے لیے جوازات کی جانب سے ویب سائٹ پر معاملے کی سٹیٹس کے بارے میں معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اس حوالے سے جو لنک ہے وہ idms.gdp.gov.sa ہے۔ واضح رہے یہ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کی جانب سے جاری کیا گیا۔ ابتدائی طور پر یہ سہولت عربی میں ہی فراہم کی گئی، تاہم اس کے انگریزی ورژن پر کام جاری ہے۔ توقع ہے کہ جلد انگریزی ورژن بھی سہولت فراہم کر دی جائے گی۔ ویب سائٹ کے ذریعے معلومات حاصل کرنے کے لیے لنک پر لاگ ان کرنے کے بعد معاملے کا سیریل یا رجسٹریشن نمبر اور سال کا اندراج کرنے کے بعد ارسال کیا جاتا ہے۔ ڈیجیٹل لنک آٹومیٹک سسٹم کے تحت معاملے کے بارے میں اپڈیٹ فراہم کر دیتا ہے، جس سے یہ معلوم کیا جا سکتا ہے کہ جوازات میں جمع کرائے گئے معاملے کا سٹیٹس کیا ہے۔ اگر اپلیکیشن میں کسی قسم کی کمی ہے تو ڈاکومنٹ اپلوڈ کی جا سکتی ہے۔ خیال رہے یہ لنک صرف محکمہ پاسپورٹ امیگریشن جوازات میں جمع کرائے گئے معاملات کے بارے میں حاصل کرنے کے لیے ہی مخصوص ہے۔ کفالت کی تبدیلی یا اقامہ کی تجدید کے علاوہ کوئی بھی ایسا معاملہ جو محکمہ جوازات سے متعلق ہو، اس کے بارے میں اس لنک سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ ڈیجیٹل سہولت سے پہلے لوگوں کو جوازات میں جمع کرائے گئے معاملات کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے کافی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے سعودی عرب میں سرکاری معاملات کی انجام دہی کے لیے ڈیجیٹل خدمات کے حوالے سے بہترین سروسز فراہم کی جاتی ہیں۔ جوازات کے پلیٹ فارم ابشر پر فراہم کی جانے والی خدمات سے ہفتے کے 7 دن اور 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت مستفید ہوا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے نہ صرف ایگزٹ انٹری بلکہ ہر معاملے کی جو معلومات ہے اس کے لیے دشواری کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ سعودی عرب میں جو ڈیجیٹل سروسز ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ اپڈیٹ ہوئی ہیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے کہ مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ فوری بینک دے رہا ہے 76 روپے 10 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 75 روپے 80 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 75 روپے 65 پیسے، ویسٹرن یونین 75 روپے 92 پیسے، منی گرام 75 روپے 60 پیسے، ٹیلی منی 75 روپے اور 68 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 73 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 66 پیسے، تحویل اراضی
21 रुपये 68 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 78 पैसे, मनी ग्राम 21 रुपये 46 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 49 पैसे दे रहा है। बांग्लादेश के लिए फौरी बैंक दे रहा है 28 टका 65 पैसा, SCCP 28 टका 66 पैसा, तहवील राजी 28 टका 58 पैसा, वेस्टर्न यूनियन 28 टका 73 पैसा, मनीग्राम 28 टका 50 पैसा, इंजाज बैंक 28 टका 46 पैसा दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।